मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो पैगंबर थे जिनसे अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ लीं। नमरूद ने उन्हें आग में जलाने की कोशिश की, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें सलामत उस आग से बाहर निकाल लिया। जब हज़रत इब्राहीम अपने घर वापस लौटे तो उनके वालिद ने उनसे कहा, ए इब्राहीम, अगर तुम अपने अल्लाह को नहीं छोड़ते तो मेरे घर से निकल जाओ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बिना किसी शिकवा के अपना घर छोड़ दिया और मिस्र की जानिब रवाना हो गए। जब मिस्र के बादशाह को यकीन हो गया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, तो उसने अपनी बेटी हज़रत हाजरा का निकाह इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कर दिया। उसके बाद हज़रत इब्राहीम अपनी बीवी हाजरा को लेकर फ़लस्तीन चले गए और वहीं रहने लगे। हज़रत इब्राहीम की कोई औलाद नहीं थी, इसलिए वहाँ दिन रात अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते रहते, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे एक नेक और फरमाबरदार बेटा अता फरमा। सालों गुजरते गए लेकिन बेटा नहीं हुआ। उम्र भी ढलती गई मगर दिल में उम्मीद बाकी रही। 84 साल की उम्र में भी वो अल्लाह ताला से ये इल्तिजा करते रहे, ए अल्लाह, मैं तेरी रहमत से मायूस नहीं हूँ, मुझे एक बेटा अता कर जो बुढ़ापे में मेरा सहारा बने। आखिरकार अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमा ली। 84 साल की उम्र में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक प्यारा सा बेटा अता हुआ। उन्होंने उसका नाम इस्माइल रखा। आप अंदाज़ा लगाइए कि एक बाप जिसने 84 साल की उम्र में बेटा पाया हो, उसकी मोहब्बत उस बेटे से कितनी होगी। वो हर वक्त उसे सीने से लगाए रखते, चूमते, कंधों पर बिठाकर बाज़ारों में फिराते, इसके साथ खेलते और हंसी करते। अभी बेटे की पैदाइश को एक हफ्ता भी नहीं गुजरा था कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए और कहा कि ए अल्लाह के नबी, अल्लाह का हुक्म है कि अपनी बीवी और बच्चे को खुद से जुदा कर दें। ये सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिल कांप गया। बोले, ए जिब्राईल, मैं अपनी बीवी और बच्चे को कहाँ छोड़ूं? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, जहाँ अल्लाह हुक्म देगा मैं वहाँ ले जाऊँगा। कल सुबह इंसानी शक्ल में ऊँट पर आऊँगा। आप अपनी बीवी और अपने बच्चे को तैयार रखना और मेरे पीछे पीछे चलना। अगली सुबह हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ऊँट पर सवार होकर आए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी अपनी बीवी हाजरा और बेटे इस्माइल को ऊँट पर बिठाया और ख़ुद भी ऊँट पर सवार हो गए। जिब्राईल का ऊँट आगे आगे, इब्राहीम का ऊँट पीछे पीछे चलता रहा। वो फ़लस्तीन से चले, शहर दर शहर गुजरे, हफ्ते महीनों में बदलते गए और एक महीने के सफ़र के बाद अरब की सरजमीन पर पहुँचे। उस वक्त अरब वीरान था, ना कोई इंसान ना परिंदा वहाँ पर मौजूद था। जिब्राईल का ऊँट काले सुनसान पहाड़ों के दरमियान चलता रहा। आखिरकार 4 ऊंचे पहाड़ों के बीच एक वादी में पहुँचे जहाँ आज खाना काबा मौजूद है, लेकिन उस वक्त वहाँ दूर दूर तक कोई नहीं था। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ऊँट रोका और कहा, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला का हुक्म है कि आप अपनी बीवी और बेटे को यहीं उतार दें और खुद वापस चले जाएं। ये सुनते ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिल कांप उठा। वो वही इब्राहीम थे जो आग में फेंके जाने पर भी खामोश खड़े रहे थे और सिर्फ इतना कहा था, मेरा रब मेरे लिए काफ़ी है। मगर आज जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उन्हें कहा कि अपनी बीवी और बच्चे को इस सुनसान जगह पर छोड़ दो, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेचैन हो उठे और बोले, ए जिब्राईल, ये तुम क्या कह रहे हो? यहाँ तो ना पानी है और ना ही खाना है। मेरी बीवी और बच्चे यहाँ सुनसान जगह पर कैसे ज़िंदा रहेंगे? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ए अल्लाह के नबी, यही अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है, आप इन्हें यहीं छोड़ दीजिए और फ़लस्तीन लौट जाइए। इतना कहकर जिब्राईल अलैहिस्सलाम चले गए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम रह गए। अपनी बीवी और बच्चे को हसरत से देखते हुए उन्होंने इस्माइल को गोद में उठाया, सीने से लगाया और उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। शायद दिल में ये ख्याल आया हो, क्या मैं अब इस बच्चे से जुदा हो रहा हूँ? पता नहीं फिर कभी इसे देख पाऊँगा या नहीं। उन्होंने जल्दी से लकड़ियाँ इकट्ठा करके एक छोटी सी झोंपड़ी बनाई और अपनी बीवी और बेटे को उसमें बिठाकर फ़लस्तीन की ओर चल पड़े। शोहर को जाते देखकर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम दौड़ती हुई पीछे पीछे आती रहीं और रोती हुई बोली, आप मुझे इस वीरान वादी में छोड़कर कहाँ जा रहे हैं? यहाँ ना तो खाना है और ना ही पानी है। मैं और मेरा बच्चा यहाँ कैसे ज़िंदा रहेंगे? हम तो मर जाएंगे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम कोई जवाब देने वाले ही थे कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम फिर आए और बोले, ए अल्लाह के नबी, आपको हुक्म है कि बीवी को कोई जवाब ना दें।
बस खामोशी से फ़लस्तीन लौट जाइए। प्यारे दोस्तों, सोचिए उस बूढ़े बाप का दर्द जिसे 84 साल की दुआओं के बाद एक बेटा मिला, आंखों की ठंडक, दिल का सुकून, और आज वो उसी बेटे को एक वीरान ज़मीन पर छोड़कर जा रहा है। ऊंट आगे बढ़ गया और हज़रत हाजरा गोद में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लिए उसके पीछे पीछे दौड़ रही थीं। रोते रोते पूछ रही थीं, आप हमें क्यों छोड़कर जा रहे हैं? मैं आपके बगैर इस सुनसान जगह में कैसे ज़िंदा रहूँगी? मेरा बच्चा तो मर जाएगा। आप तो जानते हैं कि ये बच्चा हमें कितनी मन्नतों और दुआओं के बाद मिला है। क्या आप ऐसे ही इसे यहाँ अकेला छोड़ देंगे? वो बार बार यही सवाल करती जा रही थीं, मगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म था। दिल टुकड़े टुकड़े हो रहा था, मगर ज़ुबान पर ताला लगा हुआ था। सिर्फ अल्लाह के लिए हाजरा लगातार पीछे पीछे दौड़ती रहीं। कभी कहती, कोई तो जवाब दीजिए, इतना खामोश क्यों हैं आप? लगभग 9 किलोमीटर तक वो अपने शोहर के ऊँट के पीछे भागती रहीं। हर 2 कदम पर दिल चीर देने वाले सवाल करती थीं। आखिर जब हाजरा बहुत थक गईं तो उनके दिल में एक ख्याल आया कि मेरे शोहर तो अल्लाह तबारक व तआला के नबी हैं, वो कोई काम अपनी मर्ज़ी से नहीं करते। क्या यहाँ अल्लाह का हुक्म है कि मुझे और मेरे बच्चे को उस वीरान जगह पर छोड़ दिया जाए? उन्होंने रुक कर पूछा, क्या अल्लाह ने आपको हुक्म दिया है कि मुझे और मेरे बच्चे को इस पथरीली वादी में छोड़ दिया जाए? इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़ुबान से तो कुछ ना कहा, मगर सर हिलाकर इशारा किया, हाँ ये अल्लाह का हुक्म है। इतना सुनते ही हाजरा की आंखों में आंसू थे, मगर दिल में हिम्मत जाग उठी। उन्होंने बुलंद आवाज़ में कहा कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो जाइए, मेरा रब मेरी और मेरे बेटे की हिफाजत करेगा। मैं अपने रब के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हूँ। इतना कहकर वो वहीं खड़ी रहीं और अपने शोहर को जाते हुए देखती रहीं। हज़रत इब्राहीम का ऊँट धीरे धीरे दूर होता जा रहा था। अचानक वो एक पहाड़ पर चढ़कर नीचे उतरा और हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम की निगाहों से शोहर का ऊँट गायब हो गया। बीवी हाजरा उसी जगह बैठ गईं और देर तक रोती रहीं। उधर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब पीछे मुड़े तो अपनी बीवी नज़र नहीं आई। दिल बेचैन हो उठा, आंखें भर आईं। उन्होंने अपने ऊँट को पहाड़ के नीचे रोका, सजदे में गिर गए और रोते हुए कहा, ऐ मेरे रब, तेरे ही हुक्म पर मैंने अपनी बीवी और बच्चे को इस बंजर और सुनसान जगह पर छोड़ दिया है। यहाँ ना पानी है ना खाना, मुझे कुछ नहीं पता कि यहाँ कैसे ज़िंदा रहेंगे। इधर मेरी बीवी हाजरा अपने नन्हे बच्चे इस्माईल को गोद में उठाकर धीरे धीरे उस झोंपड़ी की तरफ बढ़ने लगीं जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके लिए बनाई थी। हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा था। बीवी हाजरा कोई आम औरत नहीं थी, मिस्र के बादशाह की बेटी, महल की शहजादी थी। मगर आज अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ा इम्तिहान उनके सामने था। वो झोंपड़ी में पहुंची। रात हो चुकी थी। खामोशी से बच्चे को गोद में लिए बैठी रहीं। चारों तरफ सियाह पहाड़ थे, आसमान तारों से भरा था, मगर उस वीरानी में जैसे खुद आसमान भी उनका गम देख रहा था। चांद सोच रहा होगा कि यहाँ कौन सी औरत है जो ऐसी सुनसान जगह में अकेली बैठी है। काले पहाड़ भी हैरान होंगे, ये कैसी मजबूर माँ है जो अपने बच्चे को गोद में लिए तन्हा बैठी है। ये इलाका तो ऐसा है जहाँ परिंदा भी पर नहीं मारता, ना पानी ना खाना ना कोई इंसान। तो ये कौन है जो यहाँ बैठी है और क्यों रो रही है? दोस्तों, ये थी हमारी माँ बीबी हाजिरा, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व तआला के लिए कुर्बान कर दी। एक आम औरत छोटी सी मुश्किल पर घबरा जाती है, मगर बीबी हाजिरा की सब्र का क्या कहना कि अकेली वीरान पहाड़ों के बीच अंधेरी रात में सिर्फ अल्लाह पर भरोसा करके बैठी थीं। उनके सामने तो सिर्फ मौत थी। वो आसमान को देखती होंगी और कह रही होंगी, या अल्लाह मेरे साथ क्या हो गया? मैंने तो सिर्फ तेरा कहा माना। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम हाजिरा और अपने दूध पीते बेटे इस्माईल को मक्का के वीरान इलाके में छोड़कर चले गए तो बीवी हाजिरा बहुत परेशान हुई। सोचती थी कि अब मैं यहाँ इस मासूम बच्चे के साथ कैसे ज़िंदा रहूँगी। उनकी गोद में बच्चा था, चारों तरफ वीरानी थी, कोई इंसान नहीं, कोई आवाज़ नहीं, सिर्फ खौफ और तन्हाई। हज़रत हाजरा आसमान को देखती, आंखों से आंसू बहते और दिल से अल्लाह को पुकारती, या रब
میری اور میرے بچے کی حفاظت فرما۔ میں ایک کمزور سی عورت ہوں، اس ویران علاقے میں میرا کوئی مددگار نہیں ہے۔ ان کے پاس ایک گھڑا تھا جس میں تھوڑا سا پانی تھا، اس پانی کو وہ خود بھی پیتی اور اپنے بچے کو بھی پلاتی، مگر 3 دن میں پانی ختم ہو گیا۔ اب وہ پریشان ہو گئیں کہ اب میرے بچے کو پانی کہاں سے ملے گا۔ انہیں پہلے سے ہی معلوم تھا کہ آس پاس پانی کا کوئی نام اور نشان نہیں ہے، مگر کیا وہ اپنے پیارے اسماعیل کو پیاس سے تڑپتے ہوئے دیکھ سکتی تھیں؟ ہرگز نہیں۔ اس لیے امید کا دامن تھامے اپنے بچے کو زمین پر لٹایا اور صفا کے پہاڑ پر چڑھ گئیں۔ شاید اوپر سے کوئی پانی نظر آ جائے، مگر کچھ بھی نظر نہ آیا۔ پھر دوڑ کر مروہ پہاڑ پر، مگر وہاں بھی پانی کا کوئی نام و نشان نظر نہیں آیا تھا۔ معزز دوستو، جب کسی پر مصیبت آتی ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی اپنا ساتھ دیتا ہے، مگر آج اس سخت اور پتھریلی زمین پر ایک بے بس ماں تھی، اکیلی اپنے بچے کو پیاس سے تڑپتے ہوئے دیکھ رہی تھی اور اس کے لیے کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ بیوی ہاجرہ کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ ادھر ادھر دوڑ رہی تھی، شاید ایک قطرہ پانی کا مل جائے، شاید اپنے پیاسے بچے کو موت سے بچا سکیں۔ بس یہی سوچ تھی، مگر ہر طرف سوکھا ہی سوکھا تھا، نہ کہیں پانی نہ راحت۔ بی بی ہاجرہ مصر کے بادشاہ کی بیٹی تھیں، ایک شہزادی جس نے بچپن محلوں میں گزارا تھا۔ انہوں نے کبھی ایسی مصیبت کا سامنا نہیں کیا تھا۔ اب وہاں بار بار صفا پہاڑ کی طرف دوڑتی، شاید اوپر سے کہیں پانی نظر آ جائے، پھر بھاگتی ہوئی مروہ پہاڑ کی طرف جاتی، مگر ہر بار مایوسی ہی ہاتھ لگتی۔ جب بیٹے کا خیال آتا تو دوڑ کر واپس جھونپڑی کی طرف جاتی، دیکھنے کے لیے کہ میرا بچہ زندہ ہے یا نہیں۔ یہاں تلاش صبح سے دوپہر میں بدل چکی تھی، دھوپ تیز ہوتی جا رہی تھی، سورج جیسے مکہ کے پہاڑوں کو جلا رہا ہو۔ بی بی ہاجرہ پیاس سے بے حال تھیں اور ان کا معصوم سا بچہ بھی پانی کے لیے بلک رہا تھا۔ جھونپڑی کے اندر وہ بچہ رو رہا تھا اور باہر اس کی ماں ہر طرف پانی کی تلاش میں دوڑ رہی تھی۔ آخر کار تھک ہار کر بی بی ہاجرہ صفا پر گر پڑی۔ اب ان کے اندر پانی کی تلاش کی بھی ہمت نہیں تھی۔ موت انہیں اپنی آنکھوں کے سامنے نظر آ رہی تھی، بچے کے رونے کی آواز آ رہی تھی، مگر آج وہ بے بس ماں کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ اس بچے کی تڑپ دیکھ کر ان کی آنکھوں میں آنسو رک ہی نہیں پا رہے تھے۔ وہ بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ سے فریاد کرتی رہیں، اے اللہ، میرے بچے کی حفاظت کر، میں اسے اپنی آنکھوں کے سامنے مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی۔ میں تو یہیں اس پہاڑ پر پیاسی مر جاؤں گی اور میرا بچہ اس جھونپڑی میں تڑپ کر مر جائے گا۔ یا رب، ہم بے بس ماں بیٹوں پر رحم فرما۔ اتنا کہہ کر انہوں نے ایک پتھر پر سر رکھا اور آنکھیں بند کر لیں، مگر بچے کی رونے کی آوازیں ابھی بھی ان کے کانوں میں گونج رہی تھیں، اور بھلا کوئی ماں اپنے بچے کو تڑپتا چھوڑ سکتی ہے؟ اس لیے پریشان ہو کر پھر سر اٹھایا اور جھونپڑی کی طرف دیکھا۔ جو نظارہ دیکھا وہ دیکھ کر ان کی جان میں جان آ گئی۔ انہوں نے دیکھا کہ جھونپڑی کے پاس کوئی انسان کھڑا ہے اور زمین سے بہت تیز پانی نکل رہا ہے۔ حیران ہو کر دوڑتی ہوئی وہاں پہنچی، مگر وہ انسان غائب ہو چکا تھا۔ انہوں نے دیکھا کہ پانی ان کے بیٹے اسماعیل کی ایڑیوں کے پاس سے نکل رہا تھا۔ اللہ نے اپنے نبی حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی ماں کے لیے مکہ کی سخت زمین سے پانی نکال دیا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور انہوں نے چھوٹے سے اسماعیل کے دل میں یہ خیال ڈالا کہ اپنی ایڑی زمین پر مارو، اور جیسے ہی اسماعیل نے ایسا کیا، نیچے سے چشمہ پھوٹ پڑا۔ اس کے بعد جبرائیل چلے گئے۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے جب یہاں دیکھا تو سجدے میں گر پڑیں اور روتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگیں۔ انہوں نے اپنے پیاسے بچے کو پانی پلایا اور وہ پانی اتنی رفتار سے نکل رہا تھا کہ بی بی ہاجرہ نے مٹی اور پتھروں سے اس کی چاروں طرف ایک منڈیر بنا دی تاکہ پانی ایک جگہ ٹھہر جائے۔ آج اسی چشمے کو آب زمزم کا کنواں کہا جاتا ہے۔ آب زمزم کا پانی آج تک کبھی ختم نہیں ہوا۔ بی بی ہاجرہ اپنے بیٹے اسماعیل کے ساتھ اسی جھونپڑی میں رہنے لگیں اور زمزم کا پانی پیتی رہیں اور آس پاس اگے کھجور اور کچھ پھلوں سے اپنی زندگی گزارتیں۔ اب جب پانی آ گیا تو دھیرے دھیرے پھل اور راحتیں بھی وہاں پہنچنے لگیں۔ کئی مہینے یوں ہی گزر گئے۔ ایک دن ادھر سے 20 لوگوں کا ایک قافلہ گزرا۔ اس قافلے کا سردار ایک سمجھدار آدمی تھا۔ اس نے آسمان میں ایک پرندہ اڑتا دیکھا
اور کہا کہ یہ پرندہ ہمیشہ پانی کے آس پاس اڑتا ہے، مگر ہم تو جب بھی ان پہاڑوں کے پاس آئے ہیں کبھی پانی نہیں دیکھا۔ اگر یہاں پانی نہ ہوتا تو یہاں پرندہ کیوں اڑتا؟ پھر اس نے ایک آدمی سے کہا جا کر دیکھو کہیں پانی نظر آ رہا ہے۔ وہ آدمی تھوڑی دور چلا گیا اور ایک پہاڑ پر چڑھا اور سامنے دیکھا کہ ایک چشمہ بہہ رہا تھا اور اس چشمے کے پاس ایک عورت اپنے بچے کو گود میں لیے بیٹھی تھی۔ یہاں یہ دیکھ کر وہ آدمی بہت حیران ہوا، جلدی سے جا کر اپنے سردار کو بتایا کہ اے میرے سردار، آپ کی بات بالکل سچ نکلی، وہاں ایک پانی کا چشمہ بہہ رہا ہے اور وہ ایک عورت اپنے بچے کو اپنی گود میں لیے اس چشمے کے پاس بیٹھی ہے۔ سردار کو یہ سن کر بہت حیرانی ہوئی، اس ویران سنسان علاقے میں کوئی عورت کیسے رہ سکتی ہے؟ وہ فوراً اس چشمے کے قریب گیا۔ جب وہاں پہنچا تو دیکھا کہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام اپنے ننھے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو گود میں لیے چشمے کے پاس بیٹھی ہیں۔ سردار نے پوچھا، اے عورت تم کون ہو؟ حضرت ہاجرہ نے بڑی سادگی سے سب کچھ بتا دیا۔ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی ہوں، اللہ کے حکم پر انہوں نے مجھے ان پہاڑوں کے بیچ چھوڑ دیا ہے۔ اللہ نے ہمارے لیے زمین سے یہ پانی کا چشمہ نکال دیا، ہم اسی پر زندگی بسر کر رہے ہیں۔ سردار بہت متاثر ہوا اور بولا، اے نیک عورت، اگر تم اجازت دے دو تو میں اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ یہاں تمہارے آس پاس گھر بنا لوں، ہم یہیں بسنا چاہتے ہیں۔ اسی چشمے کے پاس حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے کہا، ہاں تم یہاں رہ سکتے ہو، اس چشمے کا پانی بھی پی سکتے ہو، مگر ایک بات کا خیال رکھنا کہ یہ چشمہ کسی کی ملکیت نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے جاری کیا ہے، اس لیے اس پر قبضہ کرنے کی کوشش مت کرنا۔ سردار نے وعدہ کیا کہ اے نیک عورت تم ہماری طرف سے بالکل بے فکر رہو، ہم ایسا کوئی کام نہیں کریں گے، بلکہ جتنا ہو سکے گا تمہاری مدد بھی کریں گے۔ پھر اس قافلے کے سارے لوگ زمزم کے چشمے کے آس پاس گھر بنا کر بس گئے۔ فلسطین میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی اور بیٹے کو بہت یاد کرتے تھے۔ ہر روز اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے، یا اللہ مجھے اپنی بیوی اور بیٹے سے ملنے کی اجازت دے۔ 1 سال یوں ہی بیت گیا مگر اجازت نہ ملی۔ پھر ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مکہ جانے کی اجازت دی، مگر صرف اتنا کہ وہ جا کر انہیں دیکھیں اور واپس لوٹ آئیں، ٹھہرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ یہ سنتے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت خوش ہوئے، اونٹنی لی اور مکہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ 1 مہینے کا سفر طے کرنے کے بعد وہ اس ویران علاقے میں پہنچے جہاں انہوں نے اپنی بیوی اور بیٹے کو چھوڑا تھا۔ جب حضرت ہاجرہ نے دور سے اپنے شوہر کو اونٹنی پر آتے دیکھا تو ان کی خوشی کی کوئی حد نہ رہی، دوڑ کر کہا، آپ جلدی سے اندر آ جائیں، مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے صرف کھڑے ہو کر ملنے کی اجازت ہے، اونٹنی سے اترنے کی نہیں۔ یہ سن کر بی بی ہاجرہ کا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، مگر پھر بھی خود کو سنبھالا، دل میں کہا کہ میں اپنے اللہ کے لیے ہر تکلیف پر صبر کروں گی۔ اس وقت بی بی ہاجرہ کی گود میں ان کا 1 سال کا دودھ پیتا بچہ تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اپنا بیٹا مجھے دے دو۔ بی بی ہاجرہ نے فوراً بچہ پکڑا دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل کو گود میں لیا، محبت بھری حسرت بھری نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اس وقت ان کی عمر 87 سال تھی۔ 40 سال کی دعاؤں کے بعد یہ بچہ نصیب ہوا تھا، مگر ملا بھی تو جدا ہونا پڑا۔ اب اجازت ملی ہے تو صرف سال میں 1 بار، اور وہ بھی کچھ لمحوں کے لیے۔ پھر حکم آیا، اے ابراہیم علیہ السلام واپس فلسطین چلے جاؤ، اپنی بیوی اور بیٹے کو اسی ویرانے میں اللہ کے سپرد کر دو، وہی ان کا حافظ اور نگہبان ہے۔ خود سوچئے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام جانے لگے تو بی بی ہاجرہ کی کیا حالت ہوگی۔ پورا سال شوہر کا انتظار کیا اور جب ملے بھی تو نہ بیٹھے نہ رکے، بس کھڑے کھڑے ملے اور چلے گئے۔ اگر نہ آتے تو شاید صبر آ جاتا، مگر اب یادیں پھر سے تازہ ہو گئیں، دل میں آگ لگ گئی اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہاں بی بی ہاجرہ علیہ السلام اس ویران وادی میں اپنے شوہر کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھیں۔ وقت گزرتا گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین میں اور بیوی ہاجرہ اپنے بیٹے کے ساتھ اس ویران علاقے میں زندگی گزار رہی تھی۔ یوں ہی 7 سال بیت گئے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام 7 سال کے ہو گئے۔
उन 7 सालों में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दोबारा मक्का आने की इजाज़त नहीं मिली। वो दिन रात अपनी बीवी और बेटे को याद करते, उनके लिए दुआएं करते। 7 साल बाद एक रात उन्होंने ख्वाब देखा कि कोई कह रहा था कि ए इब्राहीम, अपनी सबसे कीमती चीज़ अल्लाह के लिए कुर्बान कर दो। ये सुनकर वो घबरा कर उठे। अगली सुबह उन्होंने 100 बकरियां अल्लाह की खातिर कुर्बान कर दी। मगर दूसरी रात फिर वही ख्वाब आया, ए इब्राहीम, अपनी सबसे कीमती चीज़ अल्लाह के लिए कुर्बान कर दो। इस बार उन्होंने 100 ऊँट अल्लाह पाक की राह में कुर्बान कर दिए। तीसरी रात फिर वही आवाज़ आई, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, अपनी कोई कीमती चीज़ अल्लाह की राह में कुर्बान करें। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम समझ गए कि इशारा उनके प्यारे बेटे इस्माइल की तरफ है, क्योंकि उन्हें उस दुनिया में सबसे ज़्यादा मोहब्बत अगर किसी से थी तो अपने बेटे से थी। उन्होंने एक तेज़ धार की छुरी ली, ऊँटनी पर सवार हुए और मक्का की तरफ रवाना हो गए। उस वक्त उनकी उम्र 92 साल थी। ज़रा सोचिए दोस्तों, जिस बेटे के लिए 40 साल दुआ की, जिसे बुढ़ापे में पाया, उसे गले लगाने तक का वक्त नसीब नहीं हुआ, और जब अब मिलने की इजाज़त मिली तो ये हुक्म भी साथ था कि जाकर बेटे से मिलो और फिर उसे मेरी राह में कुर्बान कर दो। ऊँटनी का हर कदम उनके दिल पर वार कर रहा था। एक तरफ बेटे से मिलने की खुशी और दूसरी तरफ ये सोच के उसी को छुरी के नीचे लिटाना है। इधर इस्माइल रोज़ अपनी अम्मी से पूछते कि अम्मा जान, मेरे अब्बा जान कौन हैं और वो कब आएंगे। बीबी हाजरा प्यार से जवाब देती, बेटा परेशान ना हो, एक दिन तेरे अब्बा ज़रूर आएंगे और फिर हम सब साथ रहेंगे। और आखिर वो दिन आया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम 1 महीने का सफ़र तय करके मक्का पहुँचे। बीबी हाजरा ने जैसे ही उन्हें देखा, खुशी से उनकी आंखें भर आईं। इस्माइल ने भी अपने अब्बा को पहली नज़र देखा और दौड़कर गले लग गए। इब्राहीम ने बीवी से कहा कि मेरे बेटे को तैयार करो, मैं आज इसे बाहर घुमाने लेकर जाना चाहता हूँ। बीबी हाजरा बहुत खुश हो गईं। कहा उन्हें मालूम था कि बेटे के नसीब में आज कुर्बानी लिखी है। उन्होंने जल्दी से बेटे को तैयार किया और फिर इब्राहीम उसे लेकर मीना की वादी की तरफ रवाना हुए। इस्माइल खुश थे, हंसते खेलते अपने अब्बा के साथ चल पड़े। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कभी बेटे की मुस्कुराहट देखकर मुस्कुराते तो कभी आंखें भर आती कि मैं इसे कुर्बान करने जा रहा हूँ। रास्ते में शैतान एक जान पहचान वाले शख्स की सूरत में आया। उनसे पूछा, ए इब्राहीम, कहाँ जा रहे हो? इब्राहीम ने कहा, एक काम से। उसने पूछा, क्या इस्माइल को ज़िबा करने जा रहे हो? इब्राहीम ने कहा, क्या कभी किसी बाप को देखा है जो अपने बेटे को ज़िबा करे? शैतान बोला, हाँ देख रहा हूँ, आप यही करने जा रहे हो। क्या आपको यकीन है कि ये अल्लाह का हुक्म है? इब्राहीम ने फरमाया, अगर यहाँ मेरे रब का हुक्म है तो मैं इसकी फर्माबरदारी ज़रूर करूँगा। फिर शैतान हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की अम्मी जान के पास, हज़रत हाजरा रदियल्लाहु ताला अन्हो के पास आया और उनसे पूछा, इब्राहीम आपके बेटे को लेकर कहाँ गए हैं? हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, वो अपने काम से गए हैं। शैतान ने कहा, क्या तुमने कभी किसी बाप को देखा है जो अपने बेटे को ज़िबा करे? वो ये समझते हैं कि अल्लाह ने उन्हें इस बात का हुक्म दिया है। ये सुनकर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर ऐसा है तो उन्होंने अल्लाह पाक की फर्माबरदारी करके बहुत अच्छा किया। उसके बाद शैतान हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास आया और उन्हें भी बहकाने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने वही जवाब दिया, अगर मेरे अब्बू जान अल्लाह पाक के हुक्म पर मुझे ज़िबा करने के लिए जा रहे हैं तो वो बहुत अच्छा कर रहे हैं। जब शैतान बाप बेटे को बहकाने में नाकाम हुआ तो वो जमरात पत्थर मारने की जगह के पास आया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसे 7 कंकरियां मारी। शैतान रास्ते से हट गया। यहाँ से नाकाम होकर शैतान दूसरे जमरात पर गया। फरिश्ते ने दोबारा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि इसे मारिए। उन्होंने फिर 7 कंकरियां मारी। शैतान फिर रास्ता छोड़कर हट गया। अब शैतान तीसरे जमरे के पास आया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरिश्ते के कहने पर एक बार फिर 7 कंकरियां मारी। शैतान ने रास्ता छोड़ दिया। शैतान को 3 नाकामियों पर कंकरियां मारने की याद आज भी बाकी है और हाजी साहिबान उन तीनों जगहों पर कंकरियां मारते हैं। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर कोहे सर कुर्बानी की जगह पहुँचे तो
تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی خبر دی، جس کا قرآن میں ذکر کچھ اس طرح آیا ہے کہ اے میرے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، تیری کیا رائے ہے؟ فرمانبردار بیٹے نے یہ سن کر کہا، اے میرے باپ، آپ وہی کیجئے جس کا آپ کو حکم ملا ہے، خدا نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد سے مزید عرض کیا، ابو جان، ذبح کرنے سے پہلے مجھے رسیوں سے مضبوطی سے باندھ دیجئے تاکہ میں ہل نہ سکوں، کہیں مجھے ڈر ہے کہ میرے ثواب میں کمی نہ ہو جائے، اور میرے خون کے چھینٹوں سے اپنے کپڑے بچا کر رکھیے تاکہ میری امی جان غمگین نہ ہو جائیں۔ چھری کو خوب تیز کر لیجئے تاکہ گلا اچھی طرح سے کٹ جائے، کیونکہ موت بہت سخت ہوتی ہے۔ مجھے ذبح کرتے وقت میرا چہرہ زمین کی طرف کر دیجئے تاکہ آپ کی نظر مجھ پر نہ پڑے، اور جب میری امی سے ملیں تو انہیں میرا سلام کہیے گا، اگر مناسب سمجھے تو میری قمیض انہیں دے دیجئے گا، شاید انہیں تسلی مل جائے اور صبر آ جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اے میرے بیٹے، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر عمل کرنے میں میرے کتنے مددگار ثابت ہو رہے ہو۔ پھر جس طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا تھا انہیں ویسے ہی باندھ دیا، اپنی چھری تیز کی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیشانی کے بل لٹایا اور ان کے چہرے پر سے نظر ہٹا لی، پھر ان کے گلے پر چھری چلا دی، لیکن چھری نے اپنا کام نہیں کیا، گلا نہ کٹا۔ اس وقت حضرت ابراہیم پر وحی نازل ہوئی، اے ابراہیم، بے شک تو نے خواب سچ کر دکھایا، ہم ایسا ہی صلح دیتے ہیں نیکوں کو، یہ سچ مچ ایک روشن امتحان تھا، اور ہم نے ایک بڑا مینڈا بھیج کر اس کے بدلے میں تیرے بیٹے کو بچا لیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے زمین پر لٹایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے ایک مینڈا لے کر آئے اور دور سے اونچی آواز میں فرمایا، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ابراہیم نے سر اٹھایا، سمجھ گئے کہ اللہ نے آزمائش پوری کر دی ہے اور بیٹے کی جگہ فدیہ بھیج دیا ہے۔ خوش ہو کر کہا، لا الہ الا اللہ، اور حضرت اسماعیل نے کہا، اللہ اکبر، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ ارشاد فرمایا کہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ان پاک الفاظ کی یہ سنت آج بھی قربانی کے وقت قائم ہے اور قیامت تک جاری رہے گی۔ پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش، جہاں جہاں مسلمان رہتے ہیں، اس دن کو، اس سنت کو ادا کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جانوروں کی قربانی کرتے ہیں۔ یہ سلسلہ 3 دن تک ادا کیا جاتا ہے، جس میں دمبا، اونٹ اور گائے بکری جیسے جانوروں کی قربانی کی جاتی ہے۔ جانوروں کو قربان کر کے اس کے گوشت کے 3 حصے بنائے جاتے ہیں۔ پہلا حصہ غریبوں کے لیے، دوسرا حصہ رشتہ داروں کے لیے اور تیسرا حصہ اپنے گھر کے لیے رکھا جاتا ہے۔ قربانی کی یہ ادا ہے کہ جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے اور گوشت بانٹا جاتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ امید ہے ناظرین آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل ہسٹری میڈیا آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور پاس میں لگے بیل آئیکن کے بٹن کے اوپر کلک کر دیں تاکہ آئندہ مزید آنے والی ایسی معلوماتی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔